Such moments occur in the ups and downs of a man's life when a man totally loses his hope. He becomes pessimistic and the power of competition disappears. Intense गालबन मैट्रिक में पढ़ा था. इसको समझते समझते 5 साल लग गए. हुज़ूर वाला इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे लम्हात आ जाते हैं, कुछ ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं, कुछ ऐसे औक़ात आ जाते हैं कि जब इंसान ना चाहते हुए भी किसी सिचुएशन को नेगेटिवली तौर पे टैकल करना शुरू कर देता है, नेगेटिवली तौर पे रिएक्ट करना शुरू कर देता है. फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरी पिछले दिनों एक दोस्त से मुलाकात हुई. वो शिकवा कर रहा था कि मेरा बिज़नेस भी काफ़ी अच्छा है, पैसा भी अच्छा कमा लेता हूँ, घर में भी मतलब अच्छा वाला सिस्टम है, सारा चल रहा है, लेकिन सुकून नहीं है. हुज़ूर वाला इंसान सुबह खाने की टेबल पे बैठा होता है, लेकिन ज़हन में टेंशन चल रही होती है. ऑफिस जा रहा होता है, लेकिन जहन में परेशानी होती है, टेंशन होती है, डिप्रेशन होता है. ऑफिस में बैठा काम कर रहा है, लेकिन दिमाग पे वही बोझ सवार है, वही टेंशन सवार है. रात को घर आता है, घर में एक नया इशू शुरू हुआ होता है, टेंशन, परेशानी, प्रॉब्लम. सुकून हासिल करने के लिए सोता है कि सुबह एक नई सुबह का आगाज़ होगा, लेकिन चूँकि उसने अपने डिप्रेशन को, अपनी टेंशन को, अपने इश्यूज़ को ख़त्म करने के लिए, उनको रिज़ॉल्व करने के लिए कोई नया स्टेप नहीं लिया होता. इस वजह से जब वो सुबह उठता है तो तमाम प्रॉब्लम्स, तमाम परेशानियाँ, तमाम इश्यूज़ के साथ दोबारा से उसी तरह दिन का आगाज़ हो जाता है. हुज़ूर वाला तमाम परेशानियों और मुश्किलात और टेंशन्स और इश्यूज़ से छुटकारा हासिल करने के लिए, इन प्रॉब्लम्स से एक रिलीफ़ लेने के लिए आप सुबह उठें तो आपकी सुबह का आगाज़ एक पुरमसरत और पुरसुकून तरीके से हो. आपकी जॉब आपके लिए सेटिस्फेक्शन का बाइस बने. आपके बच्चे, आपका घर जो है वो आपके लिए एक सुकून की जगह बन जाए. इसकी सिर्फ़ और सिर्फ एक ही कंडीशन है, एक ही वजह है, एक ही तरीका है, एक ही काम है जिस पे अमल करके, जिसको अपना के, जिसकी बार बार प्रैक्टिस करके आप अपनी लाइफ को पुरसुकून कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ से तमाम इश्यूज़ को ख़त्म कर सकते हैं. वो है टू रिएक्ट एन एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड. हुज़ूर वाला शुक्रगुजारी एक ऐसी चीज़ है कि जो इंसान को तमाम परेशानियों से, तमाम मुश्किलात से, तमाम मसाइब से, तमाम तर इश्यूज़ से लड़ने का एक हौसला देती है, बल्कि उनको एक पॉजिटिवली तरीके से हैंडल करने का, उनको एक पॉजिटिवली तरीके से सॉल्व करने का एक अच्छा प्लेटफॉर्म मुहैया करती है. इस शुक्रगुजारी को अपनी लाइफ में एडॉप्ट कैसे करना है, किन तरीक़ों पे अमल करके, कौन कौन सी चीज़ें प्रैक्टिस करके इसे अपनाया जा सकता है, इन फैक्टर्स को एक्सप्लेन करने से पहले हमें यह समझना होगा कि बेसिकली ग्रेटिट्यूड है क्या चीज़. हुज़ूर वाला ग्रेटिट्यूड यानी कि शुक्रगुजारी एक ऐसा अमल है, एक ऐसा बिहेवियर है, एक ऐसा तरीक़ाकार है कि जिस पे अमल करने के बाद आप इस काबिल हो जाते हैं कि आप अपने डर को, अपनी अनसिक्योरिटी को चेंज करके, उसको रिप्लेस करके एक एप्रिसिएशन का जो मेथड है उसे आप अपना लेते हैं. आप अपने मुश्किल तरीन दिनों में भी मुस्कुराने का हुनर आप में पैदा हो जाता है. जब हम शुक्र अदा करना शुरू कर देते हैं, अपने आप को अप्रिशिएट करना शुरू कर देते हैं, अपने से जुड़े लोगों को अप्रिशिएट करना शुरू कर देते हैं, हम लोगों की छोटी छोटी बातों पे थैंकफुल हो. हुज़ूर वाला ग्रेटिट्यूड एक ऐसी गिद्दड़ सिंगी है कि जो हमें इस काबिल बना देती है कि लोग हमें पसंद करना शुरू कर देते हैं. से हमारा बिहेव अच्छा होना शुरू हो जाता है, हमारी फ्रेंडशिप जो है, हमारा रिलेशनशिप जो है अपने रिश्तेदारों के साथ, वो बेहतर होना शुरू हो जाता है. हुज़ूर वाला ग्रेटिट्यूड हमें मुख्तलिफ़ चीज़ों को मुख्तलिफ़ तरीके से रिएक्ट करने का तरीका बताता है कि हमने किस सिचुएशन में किस तरह बिहेव करना है और किस सिचुएशन को किस तरह टैकल करना है. हुज़ूर वाला हमारा बेटा मार्क्स लेके आता है, 10 में से 7 मार्क्स हैं,
تو بجائے اس کو ڈانٹنے کے، بجائے اس کو ہٹ کرنے کے، ہم اگر اسے اپریشیٹ کریں گے کہ بیٹا تم نے اچھی محنت کی، تم نے اچھے مارکس لائے، اگر اور محنت کرو گے تو اور زیادہ اچھے مارکس لاؤ گے۔ اللہ ہماری یہ جو اپریسیشن ہے یہ اس بچے کو اس قابل کر دے گی کہ وہ نیکسٹ ٹائم فل مارکس لے کے آئے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس گریٹیچیوڈ کو، اس شکر گزاری کو اپنی زندگی میں لایا کیسے جائے۔ کے لیے جو سب سے پہلا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو، اپنے سے جڑے لوگوں کو، اپنے آپ کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپریشیٹ کرنا شروع کر دینا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کا شکریہ ادا کرنا شروع کر دینا ہے۔ فار ایگزامپل، مجھے کوئی دوست میرا یا کوئی میرا بھائی، میری بہن مجھے پانی لا کے دیتا ہے، پانی کا گلاس اس نے لا کے دیا، اس کا شکریہ ادا کر دیا۔ مجھے میری والدہ نے کھانا بنا کے دیا، ان کا شکریہ ادا کر دیا۔ آپ کے کسی دوست نے آپ کو پینسل دی کام لکھنے کے لیے، اس کا شکریہ ادا کر دیا۔ آپ کا بیٹا اچھے مارکس لے کے آیا، اس کا شکریہ ادا کر دیا، اس کو اپریشیٹ کر دیا۔ جب آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ مسکرانا شروع کر دیں گے، چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ اپریشیٹ کرنا شروع کر دیں گے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ خوشی کا اظہار کرنا شروع کر دیں گے، تو آپ کے اندر شکر گزاری کا جو ایک مادہ ہے، شکر گزاری کا جو ایک طریقہ کار ہے، شکر گزاری کا جو ایک فن ہے، وہ آپ کے اندر آنا شروع ہو جائے گا۔ اپنی گریٹیچیوڈ کو ایکسپریس کرنا دوسروں کے سامنے کہ آپ نے کسی کا شکریہ ادا کیا ہے، کہ آپ نے کسی کو اپریشیٹ کیا، تو اسے بتانا کہ آپ نے اس کی لائف میں کیا ایڈ کیا ہے، کہ آپ نے اس کا شکریہ کیوں ادا کیا ہے، آپ نے اس کو اپریشیٹ کیوں کیا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ اور لاسٹ جو طریقہ ہے شکر گزاری کو اڈاپٹ کرنے کا، میڈیٹیشن۔ حضور والا اپنے آپ کے ساتھ وقت گزارنا، اپنی پرسنالٹی کو گروم کرنا، اپنے اندر آپ کا جو ضمیر ہے اس سے بات چیت کرنا، اس کو جاننے کی کوشش کرنا، اس کی بہتری کے لیے کام کرنا، یہ آپ کو شکر گزاری کے ایک ایسے لیول پہ پہنچا دیتا ہے کہ جہاں آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جاتی ہے۔ حضور والا تہجد کے وقت فجر کی نماز سے پہلے اٹھے، اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے مسئلے ڈسکس کریں، اپنے آپ کو وقت دے، اپنے آپ کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، اس وقت کی گئی میڈیٹیشن آپ کی لائف میں پازیٹیو چینج لے کے آتی ہے۔ شکر گزار بنیے، شکر گزاری اپنائیے، لوگوں کو اپریشیٹ کیجئے۔ کیا پتہ آپ کی ایک چھوٹی سی پیار کی تھپکی سے کسی بندے کی زندگی کتنی حد تک چینج ہو جائے۔